अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हम पहुँचे हैं बरी इमाम सरकार के मज़ार के बाहर और बाकायदा तौर पर मौसम इतना अच्छा बना हुआ था। हल्की हल्की बारिश और बूंदाबांदी हो रही थी और उसके अलावा जो है ठंडी हवाएं चल रही थी। तो हमने फ़ैसला किया कि हम आज जो है बरी इमाम सरकार पे जो है वो जाएंगे, हाज़री देंगे, फ़ातिहा ख़ानी करेंगे। और इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह हम पहुँचे हैं बरी इमाम सरकार के मज़ार के बाहर। और ये देखें, बाहर का मंज़र आप देखें और फिर कितना ज़बरदस्त किस्म का मंज़र है। और इस मौसम में लोग जो है वो ज़ायरीन जो आए हुए हैं बाकायदा तौर पर, और उसके जो है वो फ़ातिहा ख़ानी करने के लिए, दुआ करने के लिए। और इस वक्त हम लोग भी जो है वो यहाँ से जो है वो इंटर होते हैं, फ़ातिहा ख़ानी करेंगे और उसके बाद फिर मज़ीद जो है आपको तफसीलात भी बताएँगे और फिर अंदर जाके जो है वो फ़ातिहा ख़ानी का मंज़र और उसके बाद जो है मज़ार शरीफ की ज़ियारत करवाएँगे। और उसके बाद फिर जो बुज़ुर्गों ने जो बरी इमाम सरकार ने दीन इस्लाम के लिए जो है वो कुर्बानियाँ दी या दीन किस तरह फैलाया और फिर किस तरह उन्होंने जो है यहाँ बाकायदा तौर पर डेरे डाले, उस पर बात करेंगे। नाज़रीन, इस वक्त हम बरी इमाम सरकार के मज़ार के बिल्कुल मेन चौखट पे पहुँचे हैं और फिर यहाँ से जो है अंदर जाएंगे, ज़ियारत करेंगे और फिर फ़ातिहा ख़ानी करेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल व करम से जिस तरह औलिया कराम ने जो है वो दीन इस्लाम के लिए खिदमात सर अंजाम दिए हैं वो हमेशा याद रखी जाएंगी। यही वजह है कि यहाँ से हम जो है इंटर हो रहे हैं और फिर जाके जो है दरबार शरीफ पे हाज़री देते हैं और फ़ातिहा ख़ानी करते हैं। सुभान अल्लाह जी, हम चौखट क्रॉस करके अंदर आ चुके हैं बरी इमाम सरकार के। ये देखें जी, थोड़ा सा मैं आपको जो है वो नज़ारा करवाऊँ। ये बिल्कुल मेन दरवाज़े से हम जो है वो इंटर हो रहे हैं दरबार शरीफ के मज़ार शरीफ की जानिब से। और सामने बिल्कुल जो है बरी इमाम सरकार का मज़ार है। और ये फिर मैं आपको थोड़ा गुंबद दिखा दूँ। तो ये गुंबद बनाया गया है बाकायदा तौर पर जो है मस्जिद नबवी की तरह, आप सल्लम के रोज़ा मुबारक की तरह जो है इसको महकमा औक़ाफ़ ने जो है बड़ा ज़बरदस्त किस्म का बनाया है। और इस पर काफ़ी टाइम लगा था। दोबारा इसकी तामीर की गई है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, महकमा औक़ाफ़ की तरफ से। तो आप ये देखें जनाब, मैं इसका ओवरऑल आपको नज़ारा करूँ। जी नाज़रीन, दरबार शरीफ पे हम पहुँचे हैं। मज़ार शरीफ पे बाकायदा तौर पर हाज़री दी है और फ़ातिहा ख़ानी की है और अल्लाह से दुआ की है कि जिस तरह इन औलिया कराम ने, बुज़ुर्गान दीन ने इस्लाम के लिए कुर्बानियाँ दी हैं और क़यामत तक के लिए अमर हो गए हैं, तो हम भी अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमसे भी कोई ऐसा काम ले लें और हम भी जो है वो इनके नक्शे कदम पर चलते हुए जो है वो अच्छा काम कर जाएँ और अमर हो जाएँ। तो ये नाज़रीन, मरकज़ तजल्लियात का आप जनाब नज़ारा करें। बरी इमाम सरकार के रोज़ा मुबारक की जो है मैं आपको थोड़ा सा जो है वो ज़ियारत करवाता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमने भी यहाँ पे जो है अपना फ़र्ज़ अदा किया है, फ़ातिहा ख़ानी की है और बुज़ुर्गान दीन के रास्ते पे चलने की दुआ की है। क्योंकि अल्लाह और अल्लाह के रसूल का जो रास्ता है वही सबसे बड़ा और सीधा रास्ता है। और यही वजह है कि औलिया कराम जो है वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के रास्ते को जो है वो अपनाते हैं, उस रास्ते पे चलते हैं। तो यही वजह है कि अल्लाह की रहमतें जो है बार बार वहाँ बरसती रहती हैं, अनवार व तजल्लियात के जो है वो बारिशें होती हैं। तो यही वजह है कि इस वक्त हम आपको ओवरऑल जो है वो अंदर का नज़ारा करवा रहे हैं। इस वक्त बरी इमाम सरकार के मज़ार पे हम मौजूद हैं और फ़ातिहा ख़ानी भी कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और बिल्कुल आप देखिए, हम उनके कदमों की तरफ जो है वो खड़े हुए हैं और बाकायदा तौर पर शीशे के अंदर जो है वो उनका मज़ार आपको नज़र आ रहा है। जी नाज़रीन, दरबार शरीफ के बाएँ हाथ पे अगर हम देखें तो बाकायदा तौर पर जो है वो चारों तरफ तो एक तो गुंबद बनाए गए हैं, उसके साथ ही साथ बाकायदा तौर पर साथ मस्जिद बनाई गई है नमाज़ अदा करने के लिए। तो हम यहाँ पे आए हैं ख़ुसूसी तौर पर दुआ करने के लिए। तो मेरे दोस्त यहाँ मुझे मिल गए हैं, जर्नलिस्ट भाई हैं, अपने बच्चों के साथ जो है वो मौजूद हैं। मुझे बड़ा अच्छा लगा इनको यहाँ देख के। तो मैंने कहा क्यों ना आज की इस डॉक्यूमेंट्री में भाई को शामिल किया जाए। सर जी, सबसे पहले तो आप पूरे पाकिस्तानी कौम को अपना नाम बताइएगा और फिर बच्चों के साथ ख़ुसूसी तौर पर आए हैं एज़ ए जर्नलिस्ट, आप क्या कहें?
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम राजा शौकत महमूद है। मैं मेंबर हूँ नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद का और ब्यूरो चीफ हूँ स्पेशल टीवी इस्लामाबाद का। दोस्तों, आज हम तो पहले भी 25 साल हो गए इस्लामाबाद में सेटल हैं, और जब हम बैचलर थे उस वक्त भी आते थे। ये हमारी रूटीन का हिस्सा है। और अब बच्चों के साथ शादियाँ हो गई, बच्चे आ गए, तो अब भी हम कोशिश हमारी होती है कि बच्चों को लेके आएँ जो हमारी अपनी अकीदत है औलिया इकराम से और अहले मज़ार से, तो उस को ताकि अगली जो नस्ल है उसमें उस अकीदत, एहतराम, उस मोहब्बत को आगे शिफ्ट किया जाए। ये ना हो कि ये सरकार इंग्लिश स्कूलों में पढ़ के इस्लामाबाद में तो ये इस चीज़ों से दूर होते जाए। बच्चों को बताया जाए कि किस तरह से बुजुर्गान दीन ने, औलिया इकराम ने इस्लाम को फैलाने में अपना किरदार अदा किया। तो यही वजह है कि बच्चों की तरबियत के लिए बड़ा अच्छा स्टेप आपने उठाया है बच्चों को दिखाने के लिए। सर, ये थोड़ा बताइएगा कि एज ए जर्नलिस्ट आपने इस बुजुर्ग हस्ती के बारे में क्या सुना या क्या मालूमात है आपके पास, क्योंकि बरी इमाम सरकार बड़ा नाम और कहा जाता है बरी बरी इमाम बरी, तो इस हवाले से थोड़ा तफसीलात बताइएगा। ये कि इसी जगह पे जहाँ पे हम इस वक्त खड़े हैं, यहाँ पे जब मुग़लों की हुकूमत थी तो एक शहज़ादा आया था यहाँ पे। ये जो आपको पीछे पहाड़ नज़र आ रहे हैं मारगला के, यहाँ पे वो ख़जाने की तलाश में, उससे पहले भी कई बादशाह आए, शहज़ादे आए, तो वो भी इधर एक ख़जाने की तलाश में अपने लाओ लश्कर के साथ आया। तो वो जब पहाड़ से चढ़ने से पहले इन बुज़ुर्गों के पास आया तो उसने कहा, जी आप मेरे लिए दुआ फरमाएं कि मैं यहाँ पे एक पहाड़ों में बहुत बड़ा एक ख़जाना है, तो मैं उसको तलाश करने के लिए आया हूँ, तो आप मेरे लिए दुआ फरमाएं कि मैं उसमें कामयाब हो जाऊँ, नाकाम ना लौटूँ वापस दिल्ली या लाहौर। तो जो बरी इमाम सरकार हैं, इन्होंने उसके लिए दुआ फरमाई और उसको दुआ दी कि जाएँ, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको कामयाब करेगा। तो वो जब ख़जाना तलाश करके वापस, क्योंकि यही रास्ता था, वापस आया, तो उसने आके एक हीरे जवाहरात की एक जो गठरी थी ना, वो बाबा जी के पास बरी इमाम सरकार के कदमों में रख दी। कहा, जी ये मेरी तरफ से एक नज़र न्याज है। तो जो बरी इमाम सरकार थे उन्होंने हंसना शुरू कर दिया। तो उन्होंने जब वो अपनी उठाया, जहाँ वो एक मसल्ले पे बैठे हुए थे, तो उन्होंने कहा, ये देखो ना नीचे। जब उस शहजादे ने देखा तो उसके नीचे एक लंबी एक सुरंग थी जो हीरे जवाहरात से भरी हुई थी। तो उन्होंने कहा, जी जब मैं आपको बता सकता हूँ, दुआ दे सकता हूँ, तो आया मैं ये खुद भी ले सकता था, क्योंकि मैं इन चीज़ों से मुबर्रा हूँ, मुझे इन चीज़ों की दुनिया की ज़रूरत नहीं है। ये आप ही को मुबारक हो, तो मेरी दुआएं आपके साथ हैं। और उनको वापस कर दिया। ये एक बड़ा मशहूर वाक़या है जो हमने किताबों में पढ़ा है, और जो यहाँ के मुतवल्ली हैं उनकी ज़ुबानी भी हम सुनते रहते हैं। उसके अलावा ये जो खित्ता है, ये रीजन पोठहार के लिए बरी इमाम सरकार जो है, इनकी बहुत ज़्यादा खिदमात हैं इस इलाके के लिए। और यही हस्तियां हैं जिनकी वजह से उन्होंने तो पहले ही बता दिया था कि यहाँ पे एक ऐसा शहर आबाद होगा कि जहाँ पूरे पाकिस्तान, क्या पूरी दुनिया की नज़रें भी यहाँ पे होंगी। आज आप देख सकते हैं इस्लामाबाद पूरी दुनिया में खूबसूरत शहर भी है, और पाकिस्तान के जितने लोग हैं, पूरी दुनिया में जो भी सरमायाकार रहता है पाकिस्तानी है, उसका दिल होता है कि मैं जाके इस्लामाबाद में अपनी कोई प्रॉपर्टी ख़रीदूँ, जायदाद घर ख़रीदूँ और अपने बच्चों को मैं इस्लामाबाद में रखूँ। हर एक बंदे की प्रायोरिटी होती है। और ये जो हस्तियाँ हैं, बरी इमाम सरकार हैं, गोलड़ा शरीफ वाली पीर मेहर अली शाह सरकार हैं, और बाबा कल्यामी सरकार। तो ये जो नई हस्तियाँ हैं, इन्हीं की वजह से ये इतना खूबसूरत शहर है जहाँ पे हम अपने बच्चों को रख रहे हैं, और इतना माहौल है। देखिए, अभी भी गर्मी है, मई का महीना है, लेकिन अभी बारिश भी हुई है और अभी फिर होने वाली है। सर, ये बताइएगा कि ये मैं देख रहा हूँ कि इसकी तज़मीन व आराइश जो है वो दोबारा की गई है, और महकमा औक़ाफ़ ने की है बाकायदा तौर पर। इस्लामाबाद की इंतज़ामिया के अंडर ये जो है दरबार शरीफ है और मुकम्मल इसके इंतज़ामात हैं। तो ये मैं देख रहा हूँ चारों तरफ गुंबद मुझे नज़र आ रहे हैं, वो रोज़ा रसूल पे जो जी मस्जिद नबवी वाला माहौल। हाँ, तो इसके हवाले से थोड़ा बताइएगा कि ये सर कि जब हम आते थे ना 2001 में यहाँ पे, तो यहाँ एक काफ़ी यहाँ से नीचे तकरीबन कोई
آپ چلے جائیں تو 20-25 اندازاً کو 20-25 فٹ نیچے گہرا جو آپ سرکار کا جو جہاں آرام فرما رہے ہیں وہ نیچے ہے جگہ کافی. یہاں سے گہری ہے کافی. ہم نا اتر کے آتے ہوتے تھے تو وہاں پہ ہم سلام بھی کرتے تھے. اس کے بعد یہ جب مشرف دور تھا تو اس وقت اس بری امام کمپلیکس کا جو سی ڈی اے بلکہ ایک پورا ڈائریکٹریٹ جو ہے وہ بنایا گیا بری امام کمپلیکس کے نام سے. اور ایک بہت ہی ملک شبیر صاحب تھے جنہوں نے لاہور جو داتا صاحب کا کمپلیکس ہے جو مسجد آپ کو خوبصورت نظر آتی ہے وہ انہوں نے ڈیزائن کی تھی. انہوں نے ان کی زیر نگرانی وہ وہاں پہ پروجیکٹ ڈائریکٹر تھے تو ان کو اسپیشل لاشاری صاحب یہاں پہ لے کے آئے. انہوں نے پھر ان کی ایز اے وہ ادھر ڈائریکٹر تھے بری امام کمپلیکس کے. تو میری ان کے ساتھ کافی ملاقاتیں بھی ہوتی رہی ملک صاحب کے ساتھ اس والے کیونکہ میں وہ سی ڈی اے کی بیٹ کرتا تھا اس لیے. تو ان کے ساتھ کافی میرا اٹھنا بیٹھنا بھی تھا. تو اس وقت یہ لاشاری صاحب نے اور مشرف صاحب کی حکومت میں یہ اس بری امام کمپلیکس کا جو ہے یہ آرڈر کیا گیا اور انہی کی زیر نگرانی یہ تعمیر ہوتا رہا. لیکن یہ مکمل تو بعد میں ہوا کیونکہ یہ کافی اس کو ٹائم لگ گیا مکمل ہونے میں کوئی 7-8 سال لگ کے. تو دیکھیں لیکن جو بھی بنا ہے بہت خوبصورت بنا ہے. اور آپ کو مسجد نبوی جو ہمارے سب مسلمانوں کی دھڑکن ہے وہاں کی لک آپ کو نا نظر آئے گی. آپ جہاں بھی گھومیں گے آپ کئی تصویر بھی بنا کے ویڈیو لگائیں گے تو آپ کو جو مسجد نبوی کی لک ہے وہ نظارہ آپ کو نا وہ ایک ٹھنڈک آپ کو نا یہاں اس آستانے پہ آپ کو وہ آپ کو ملے گی. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں فیملی پوری پاکستان سے بیرون ملک سے فیملیز آتی ہیں اور اپنے بچوں کو لے کے آتی ہیں. اور آپ ایک اور میں آپ کو بات بتاؤں یہاں پہ آپ کسی بندے کو سگریٹ پیتا نہیں دیکھ سکتے. کسی بندے کو آپ سگریٹ نوشی آپ دیکھ لیں کوئی اس طرح کا جو کام ہے نا جو اکثر آپ نے دیکھا ہے ہوتا ہے کئی جگہ پہ زیادہ پہ نہیں ہوتا. کوئی چند ایسے مقامات ہیں جہاں پہ ہوتا ہے. آپ کو کوئی یہاں سگریٹ پیتا بندہ نظر نہیں آئے گا. چرس یا وہ نشہ تو وہ بڑی دور کی بات ہے. ہاں گیٹ کے باہر کوئی اس ہاتھے سے باہر کو کرتا ہے تو وہ ایک علیحدہ. لیکن آپ اس سے اندر آپ کسی بندے کو نہ سگریٹ پیتا دیکھ سکیں گے نہ آپ کو اس طرح کا جو بھی آئے گا باوضو آئے گا جوتے پراپر جمع کروا کے آئے گا. یہ جو یہاں کی انتظامیہ ہے اور میں خراج تحسین پیش کروں گا. یہ اگر نہ پیش کروں تو یہ بددیانتی ہوگی. جو یہاں کے متولی ہیں راجہ سرفراز صاحب یہ جب کمپلیکس بنا تھا اس وقت راجہ اکرم شہید سرکار جو ہے ان کی کوششوں سے یہ کام ہوا تھا. اور اس وقت موجودہ جو متولی ہیں جو خدمتگار ہیں بری امام سرکار کے اور جو ساری چیزوں کو دیکھ رہے ہیں اور جو ایک وہ ہیں راجہ سرفراز صاحب راجہ سرفراز اکرم صاحب جو بری امام سامنے بیٹھتے ہیں وہاں پہ لنگر کا بھی بری امام ہاؤس میں بری امام ہاؤس میں. تو یہ راجہ سرفراز صاحب جو ہیں وہ اس سارے سسٹم کو دیکھ رہے ہیں اور آپ کو ایک نظر آ رہا ہوگا ایک لہر جھلک نظر آ رہی ہوگی کہ یہاں پورا روحانی ماحول آپ کو نظر آئے گا. کوئی اس طرح نہیں ہے کہ یہ پکنک پوائنٹ نہیں ہے. جو بھی آتا ہے اپنی مرادیں لے کے آتا ہے اور اس کی مرادیں ہماری تو پوری ہوتی ہیں اور کسی کی پتہ اپنی اپنی نیت ہوتی ہے. میں تو یقین مانے محترم میں جب بھی آیا ہوں نا مجھے کوئی مشکل بنی ہے تو میں آیا ہوں یہاں پہ چاہے رات کو گیٹ بند ہی کیوں نہ ہو باہر بھی کھڑے ہو کے دعا کی ہے. اندر آئے ہیں تو دعا کر کے جو بھی مشکلات ہوئی ہیں نا کرنے والا اللہ تعالیٰ کی ذات ہوتی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی ہیں. لیکن یہ پیاری ہستیاں ہیں انہوں نے اپنا آپ وقف کیا ہے ان ہستیوں کے لیے تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی پھر مانتا بھی ہے. تو ہم اسی لیے آتے ہیں مانگتے ہیں ہم اللہ تعالیٰ سے لیکن ان ہستیوں کا ہم وسیلہ دیتے ہیں. اور میرے تو کام یقین کریں کہ ہم جب بھی آتے ہیں یہاں سے جو بھی دعا کرتے ہیں جائز دعا کرتے ہیں تو جب تک گاڑی میں واپس جاتے ہیں تو ہمارا وہ اس کا پازیٹیو جو رزلٹ ہے وہ ہمیں مل جاتا ہے. ناظرین بہت شکریہ میرے سینئر جرنلسٹ بھائی مجھے یہاں ملے اور میں اپنی خوش قسمتی سمجھ رہا ہوں کہ اتنی قیمتی باتیں اتنی تاریخ انہوں نے بتا دی کہ میرا ایمان تازہ ہو گیا کہ اللہ کی یہ بزرگ ہستی اور وہ پھر مغلوں کے بادشاہ کے شہزادے کا یہاں آنا ان کا ملنا ان کا دعا لینا
اور پھر وہ خزانہ مل جانا اور پھر بزرگوں کی جو ہے وہ چوکھٹ پہ وہ خزانے کا ڈھیر لگانا، تو بزرگوں کا وہ مسلح کو اٹھانا اور نیچے سے وہ خزانے کی سرنگ دکھا دینا، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، اور اس سے یہ روحانی معاملات۔ میں تو آپ کو کہوں گا کہ آپ بھی جو اس طرح کی ہستیاں ہیں، داتا صاحب ہیں، پیر میر علی شاہ صاحب ہیں، یہاں پہ بری امام سرکار ہیں، حضرت سخی سلطان باؤ ہیں، بابا فرید گنج شکر سرکار ہیں، سخی شہباز لال قلندر ہیں، آپ ان ہستیوں کے پاس جایا کریں اور جائز مطالبات لے کے جایا کریں، انسانیت کی خدمت کے لیے جایا کریں۔ میرا کامل یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کے یہ برگزیدہ لوگ ہیں، نیک ہستیاں ہیں، آپ کے انشاءاللہ تعالیٰ سارے جائز مطالبات جو ہیں وہ پورے ہوں گے، صرف نیت آپ نے سچی لے کے جانی۔ ناظرین دیکھیں، ایک تحقیقاتی جرنلسٹ نے اتنی بڑی بات کر دی ہے، سینئر میرے جرنلسٹ بھائی ہیں، پریس کلب میں ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں، آج اللہ نے اور ایک میاں صاحب کا ایک شعر بھی میں آپ کو جاتے جاتے سنا دوں۔ جی میاں صاحب فرماتے ہیں کہ ولی اللہ تے مردے نہ ہی کردے پردہ پوشی، کی ہویا جے دنیا اتوں تر گئے نال خاموشی۔ خاموشی کے ساتھ وہ اس دنیا سے چلے گئے۔ دیکھیں کتنا بڑا درس ہے بزرگان دین کی شاعری میں بھی کہ خاموشی کے ساتھ وہ اس دنیا سے چلے گئے، لیکن اللہ نے ان کے مزارات پہ جو ہے وہ قیامت تک کے لیے رونقیں لگا دی، دنیا کو جو ہے وہ یہاں پہ جو ہے وہ بھیج دیا اپنے محبوبوں کے درباروں پہ، اور باقاعدہ طور پر ان کے مزارات پر ہر وقت دعاؤں کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہتا ہے۔ تو ناظرین بہت اچھا لگا، ہم الحمدللہ اس مزار شریف کے بالکل سامنے جو ہے وہ پاؤں کی طرف جو ہے الحمدللہ موجود ہیں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ یہاں موجود تھے، سینئر جرنلسٹ تھے، میرے بھائی تھے، پریس کلب سے ہم لوگ اکثر ملتے تھے، اور آج دربار شریف میں ملاقات ہوئی، انہوں نے جو ہے وہ کتنا بڑا واقعہ بتا دیا حضرت بری امام سرکار کے حوالے سے۔ تو سلوٹ ہے ایسے بزرگان دین کو جنہوں نے اسلام کے لیے قربانیاں دی، اسلام کے لیے جو ہے وہ درس دیا، اور یہی وجہ ہے کہ ان بزرگان دین کی وجہ سے جو ہے اسلام جو ہے وہ پھیلا۔ اور خطہ پٹھوار میں دیکھ لیں آپ، مارگلہ کی پہاڑیوں کے درمیان بزرگان دین نے جس طرح سے خدمات سر انجام دیے، پھر ان کی دعاؤں کی وجہ سے شہر کے شہر آباد ہو گئے۔ تو ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی جو ہے وہ صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق دے اور اچھے کام کرنے کی توفیق دے۔ اچھے کام کریں گے تو اللہ تعالیٰ جب راضی ہوتا ہے تو پھر اس طرح کا ماحول بنا دیتا ہے۔ ناظرین اسی کے ساتھ ہم واپسی کی طرف جو ہے وہ رواں دواں ہوں گے، اور آپ کو نظارہ کرواتے ہوئے یہاں سے جائیں گے کہ ہم واپس جا رہے ہیں، اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہر مسلمان سے راضی ہو اور ان سے دین کا کام لے جس کے لیے ہم پیدا ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان راستوں پہ چلنے کی توفیق دے۔ جی ناظرین، ہم نے باقاعدہ طور پر بری امام سرکار کے مزار پہ حاضری دی اور فاتحہ خوانی کی ہے، اور باقاعدہ آپ کو اندر کا نظارہ کروایا، بزرگان دین کس طرح سے جو ہے وہ اسلام کے لیے کام کرتے ہیں، کس طرح اسلام کے لیے قربانیاں دیتے ہیں، اور پھر کس طرح سے ان کے مزارات پہ اللہ کی رحمتیں برستی ہیں۔ یہ میرا دکھانے کا مقصد تھا، اور میں یہاں آیا ہوں۔ آج موسم بھی اچھا تھا اور ہم یہاں نکلے تھے خصوصی طور پر، اور کوشش تھی کہ کچھ ایسا دکھایا جائے اپنے دوستوں کو، ناظرین کو، کہ جس سے ان کی طبیعت جو ہے وہ خوش ہو جائے۔ تو اس وقت ہم جو ہے وہ واپسی کی طرف جو ہے وہ گامزن ہیں، رواں دواں ہیں، اور یہ گنبد آپ کو پھر دکھاتے جاتے ہیں کہ روضہ رسول کی طرح جو ہے اس کی طرز پہ بنایا گیا ہے بری امام سرکار کے مزار کو، اور 4 گنبد بنائے گئے ہیں باقاعدہ طور پر، اور پھر مین گنبد ہے جس جگہ ان کا مزار شریف ہے۔ تو ناظرین نظارہ کیجئے اور دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیں۔